साथ मौजूद है सीनियर कानूनदान साबिक सदर लाहौर बार राना इंतजार साहब। उन्हीं की जुबानी जानते हैं कि ये जो वारदात हुई है और उसके बाद पुलिस ने मुकदमा दर्ज किया, मुलजमान भी गिरफ्तार किए और ये ड्रामाई वारदात तो एक अपनी जगह, लेकिन बाद अज़ाम मुद्दई मुकदमा की जानिब से उन्हें जो है वो माफ़ कर दिया गया और उनकी ज़मानतें हो गई। इसका क्या लाएअमल है? क्या अदालत जो है उसके बिहाफ पर इन्हें सज़ा मिल सकती थी या पुलिस इसमें कोई किरदार अदा कर सकती है? तफसीलात है क्या, कानूनी राय जानते हैं राना इंतजार साहब की ज़ुबानी। राना साहब, ये जो केस हम लेकर चल रहे हैं, जिससे रिपोर्ट की है, ये एक ड्रामाई सी डकैती की वारदात है। मालिक और उसका वफादार मतलब एक मुलाजिम है जिसने 10 से 12 साल उनके यहाँ गुजारे, उनके साथ काम करता रहा। तभी तो उन्होंने 50 लाख मालिया से ज़ायद का सोना उसे लेकर आने की ड्यूटी लगाई हुई थी। रास्ते में वो वारदात करवा देता है और फिर वो मुलजमान गिरफ्तार हो जाते हैं। बाद एतराफ़ जुर्म करने के बाद पूरी रिकवरी भी हो जाती। फिर बदकिस्मती से 2 रोज़ बाद ही उन मुलजमान की ज़मानतें हो जाती हैं। मुद्दई मुकदमा जो है वो उनको माफ़ कर देता है या उनके हक़ में बयानात दे देता है। तो क्या देखते हैं आप इस हवाले से? ये कानून में कहाँ पर कोई गुंजाइश है या कोई कमी है, क्या है ये? देखिए, एक तो जो हमारा लॉ है और उसके बाद जो लीगल प्रोसेस है, उसके बाद पुलिस है, उसके बाद मल्टी कॉम्प्लिकेशंस हैं जिसकी वजह से सारा ये हमें किसी एक को हम नहीं कह सकते कि ये गलत है। एक तो ये कि अगर कोई कंप्लेनेंट बेचारा है तो वो उसको भी पूरे ट्रायल से गुजरना पड़ता है। वो एक लामतना ही सिलसिला है कि पहले एविडेंसेस देनी है, फिर वो अदालतों के चक्कर लगाने हैं, बिल्कुल ऐसे ही, वो वकीला की फीसेस देनी है, उसके बाद ये कि कई सालों के बाद फिर जाकर वो चीज़ें जो है, तो वो प्रोसेस इजी नहीं है। ठीक, मुश्किल है, फिर दुश्मनी क्रिएट हो जाती है। बिल्कुल, ये बड़ा खतरा होता तो है। उसकी वजह ये कि हर बंदा बिजी है, खासतौर पे कारोबारी आदमी फिर इन चीज़ों में नहीं पढ़ता। और मैं खुद कहता हूँ कि कारोबारी आदमी को इन चीज़ों में नहीं पढ़ना चाहिए। सही है, ठीक है, क्योंकि अनएंडिंग प्रोसेस है एक, ठीक, सही है, और ऑपरेसिव वर्क है। ठीक, तो अब रही बात लॉ की कि क्या होना चाहिए, ये तो प्रैक्टिकल बात हमने कर ली ना। बिल्कुल ऐसे। लॉ इसमें बिल्कुल ठीक है, लॉ गलत नहीं है, ये नॉन कंपाउंडेबल ऑफेंस है डकैती, क्योंकि दैट इज अ क्राइम अगेंस्ट स्टेट है। सही। अगर आप कंप्रोमाइज कर भी जाते हैं फिर भी अदालत जो है, अदालत की मर्जी है कि वो छोड़ती है या उसको कहती है कि कंपाउंडेबल ऑफेंस नहीं, इसको सजा होगी। सही, इतराफ़ जुर्म के बाद। अब क्योंकि केस के कंप्लीट फैक्ट्स हमारे पास नहीं है, अब अगर हम दूसरी तरफ देख लेते हैं कि अगर मुद्दई मुकदमा आके कह देता है कि ये मेरा मुल्जम ही नहीं है, तो फिर तो कंपाउंडेबल से भी बाहर चला जाता है। बिल्कुल खत्म। जब वो मुल्जम ही नहीं है तो फिर बात जो सारी है वो खत्म हो जाती है। ठीक, तो इस तरह के वाकयात रोज होते हैं, मगर चलें ये एक तो वाकया हो गया, मगर जो डकैती और बाकी मामलात में वहाँ लोग डरते हुए अक्सर गवाहियाँ ही नहीं देते। फिर वो बाद ये अगर मुद्दई शुरू भी हो जाता है, गवाहों को ले जाके अरेंज करना, उनकी मिन्नतें करना, काम छुड़वाना, वो फिर एक लंबा प्रोसेस हो जाता है, जिसकी वजह से फिर ये कि पुलिस को पैसे देना, उसके बगैर भी चीज़ें नहीं चलती, चालान सबमिट करना, फिर वो हर बंदा जान छुड़ा रहा होता है। तो दिस इज द इजी वे कि वो कहता है कि मेरा दूसरा एक और चीज़ है। नॉर्मली यही होता है कि जब किसी की रिकवरी या कोई चीज़ें हो जाती है वो कहता है यार मैंने क्या करना, छोड़ा इन चीज़ों। ठीक है राना साहब, इससे मुल्जमान की हौसला अफजाई नहीं होती और जो काम कर रहे होते हैं, क्योंकि पांचों उंगलियां एक जैसी नहीं होती है, इसी तरह हर जगह पर लोग भी एक तरह के नहीं होते, कुछ लोग मेहनत से काम करते हैं। ये 2 रोज़ बाद ही उन्होंने सारी रिकवरी करवा दी और 3-4 रोज़ बाद उनकी ज़मानत भी हो गई। क्या वो मज़ीद लोगों को नुकसान नहीं पहुंचा सकते? अब उनकी हौसला अफजाई हो गई है कि इतना बड़ा काम किया, डकैती का पर्चा हुआ और बाहर आ गए। सलमान भाई, ये जो आप कह रहे हैं बिल्कुल सही कह रहे हैं, मगर ये काम करने वाला पार्लियामेंट का, जो हमारी लेजिस्लेचर है, जो हमारी नेशनल असेंबली और सेनेट है, उसका काम है। उसमें इन मामलों पे कितनी की डिबेट होती है आप मुझे बता दें। वहाँ जो डिबेट्स होती हैं वो आपको पता ही है। बिल्कुल ठीक, तो उनका काम है लेजिस्लेशन करना कि मुल्क में ये मामलात हो रहे हैं, इनको कैसे बेहतरी की तरफ ले जाया जाए। तो आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि इससे जो है उनको इनकरेजमेंट मिलती है, चीज़ें होती हैं, मगर बात ये है कि इस तरह के लॉज और चीज़ों को हमें आगे ला के इस पे जो है बेहतरी की तरफ लाना चाहिए, ताकि मैं तो इससे भी आगे कहता होता हूँ कि चाहे सजा आप कम कर दें, मगर जो मुजरिम है उसको सजा दें, जरूर होनी चाहिए, चाहे 1 दिन की हो 2 दिन की, क्योंकि इन चीज़ों का डर ही जो है वो आप में खौफ पैदा करता है और चीज़ें करता है। और जब मुल्ज़िम या मुजरिम को पता चल जाए ना कि मैंने छूट जाना, फिर वो नहीं बाज आता। तो ठीक है, वो कारोबारी लोग हैं चाहे, लेकिन अब जैसे वो 12 साल से उसके पास मुलाजिम था
اس کے ساتھ اتنا بڑا اس نے دھوکہ کیا بلکہ ڈکیتی کروا دی خود ہی اپنے دوست مینج کر کے. اور جیسے وہ شریف آدمی ہے، ظاہری سی بات ہے نہیں پڑھنا چاہتا ان چکروں میں، لیکن اب اس کی بھی جان کو میں سمجھتا ہوں کیونکہ کرائم رپورٹر بینگ ہے کرائم رپورٹر، کہ ان کو پتہ لگ گیا ہے کہ یہ شخص جو ہے وہ تو ڈرتا ہے یا گھبرا جاتا ہے یا کسی کی بات مان لیتا ہے، تو وہ اس سے مزید بڑا نقصان بھی. سلمان بھائی اتنا بھی نہیں ہوتا. دیکھیں ایک چیز رپورٹ ہو گئی ہے اور وہ عدالت میں بھی آ گیا، سب کو پتہ چل گیا، آج کے بعد اس کو کوئی بھی نقصان ہوتا تو ڈیفینیٹلی نہیں بچائے گا. ٹھیک ہے، تو اس لیے وہ آپ کے ایٹ پارٹ سچویشن ہے، ایسا بھی نہیں ہے کہ وہ اس طرح سے نہیں ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ میں آپ کو ایک سے بتاؤں، ان سے بچنے کا طریقہ جو ہے کہ آپ ٹرسٹ نہ کریں. اب یہ جو موبلائزیشن جو 50 لاکھ کی ہے وہ آپ خود کر لیں. بالکل ایسے ہی ہے. ٹھیک ہے، اپنی زیر نگرانی کر لیں، یا اگر ملازمین کے ذریعے بھی کرنی ہے تو 5 کر کے کر لیں. بالکل ایسے ہی. ٹھیک ہے، تو آپ کیونکہ اب ہم کنٹری ایسے میں رہنے ہیں، چیزیں ایسی ہیں کہ آپ میکسیمم کوشش کریں کہ آپ کسی کو اپرچونٹی نہ دیں. ٹھیک ہے، درست بات ہے. ٹھیک ہے، اپرچونٹی نہیں دیں گے تو چیزیں جو ہے کنٹرول میں رہیں گی. جتنا مرضی کلوز ملازم ہو اس کو نہیں آپ بھید ہونا چاہیے کہ آپ کیا ہے، وہ چاہے ہو بھی اس کو، تو آپ اس کو اپرچونٹی نہ دیں. ٹھیک ہے، ملازمین کو پتا ہوتا ہے کہ نارملی کہ کیا کما رہے ہیں، اسیس میں نہیں ہونا چاہیے، انہیں ایکسیسیبل نہ ہو چیزیں جو ہیں، آپ کے کنٹرول میں ہو چیزیں، کنٹرول میں ہو چیزیں. اب جیسے آپ کہہ رہے تھے کہ پارلیمنٹ کو چاہیے کہ کوئی ترمیم کی جائے قوانین میں، تو کس طرح کا کوئی ان کے لیے میسج کہ کیسے ترمیم ہونی چاہیے؟ دیکھیں سلمان بھائی، اس چیزوں پہ میں کہہ رہا ہوں، آپ تو ایک ایشو کی بات کر رہے ہیں نا، ہمارے لاز 18 سینچری کے آج کل دیکھیں 2025 ہے. ٹھیک ہے، ہر چیز پہ ڈیبیٹ ہونی چاہیے. یہ جو آپ اور میں کر رہے ہیں اسمبلی کے اندر، ہر بات پر، ہر لا کی بات پر، کیونکہ پارلیمنٹ کا مین کام لیجسلیشن ہے. صحیح ہے، کہ ملک میں چیزوں میں بہتری کیسے لائی جائے، اگر سگنل وائلیشن زیادہ ہو رہی ہے تو اس کو کیسے کنٹرول کیا جائے، لوگوں کو کیسے ایجوکیٹ کیا جائے، کون سی ایسی معاملات کو آگے بہتر لایا جائے. اب جس طرح میں نے وہ پیچھے ایک دفعہ پڑھا تھا کہ یورپین کنٹریز میں فٹ بالر کی پرائزز بہت زیادہ ہیں، انہوں نے اس پر پھر ریسرچ شروع کی کہ ہمارے آئیڈیل بچوں کے فٹ بالرز بن رہے ہیں. صحیح، تو اس کم از کم اس پہ بات چیت تو شروع کریں نا. جب آپ ان چیزوں پہ بات چیت شروع کریں گے تو چیزیں آگے کی طرف چلیں گی. کیونکہ ہم تو وہاں پارلیمنٹ میں بس اپنی پولیٹیسائز چیزوں پہ کرتے رہتے ہیں، جس کا جو کام ہے اس کو کرنا چاہیے. جس طرح یہ ہے کہ دیکھیں اب فارجری مختلف چیزوں میں ہوتی تھی، آپ کمپیوٹرائز کر کے بایو میٹرک کر کے ان چیزوں میں آپ کمی لا سکتے ہیں، لا بھی رہے ہیں. تو اس طرح کے معاملات کو ہمیں اب امیجیٹ یہ ہے کہ چیزوں کو ڈیجیٹلائزیشن کی طرف لے کے جانا چاہیے، تاکہ یہ جو لاز ہیں ان کے امینڈمنٹس اور چیزیں بھی اس کے مطابق. پولیس اپنا کردار ٹھیک نبھا رہی ہے، جیسے آپ کہتے ہیں کہ پولیس کو بھی ملنا پڑتا ہے، پھر عدالتوں میں جانا پڑتا ہے، ایک مشکل مرحلہ ہے. تو یہ ایک مدعی مقدمہ کے لیے اسے آسان کس طرح سے کیا جا سکتا ہے رانا صاحب؟ جس دن آپ کی پولیس ٹھیک ہو گئی نا، صحیح، اور ریونیو والے ٹھیک ہو گئے، 80% لٹیگیشن صبح ختم ہو جائے. اچھا، وہ کس طرح سے کی جائے گی؟ بات یہ کہ ہر چیز کی کریشن اب لاہور، اب جو پولیس ہے آپ کو بھی پتہ ریکوری سینٹر بن چکے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. ٹھیک ہے، معاملات جو وہاں پہ ہیں، تو اس کے بعد یہ ہے کہ جو ریونیو والے ہیں وہاں پہ وہ فارجری کرتے ہیں، تو 4 مالک بنا دیتے ہیں، وہاں سے نئی لٹیگیشن چھوڑ دیتے ہیں. LDA میں چلے جائیں کہ فائلیں منی ہوتی ہیں. اس کے مقابل میں آپ دوسرے اداروں میں چلے جائیں، لاہور کے کوئی اور ادارے بھی ہیں، وہاں ایسا نہیں ہے، وہاں لٹیگیشن نہیں ہے. جو سول لٹیگیشن ہے دیٹ از کنورٹیڈ انٹو کرمنل لٹیگیشن. تو پھر ہمیں ان چیزوں کو کنٹرول کرنے کے لیے ان کے اوپر ہمیں ریسرچ ورک کرنا چاہیے، ہمیں بیٹھنا چاہیے، اس پر ہمیں جو ہے اس پر غور کرنا چاہیے کہ چیزوں کو کس طرح سے ہم کم کر سکتے ہیں. بہت شکریہ رانا صاحب.